वेलकम बैक। बासित साहब, ये उमर अब्दुल्ला साहब बड़े डरे डरे से लगते हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब से। आप क्या इस हवाले से कहेंगे कि ये वो जो टनल का इफ्तिताह नहीं हुआ था सोनमर्ग जी जो जी टनल, उसमें तो वो उनके बस पे नहीं चलता था उमर अब्दुल्ला के कि वो पाँव पड़ जाएं मोदी साहब के और पकड़ लें उनके पाँव कि जाने दो जी, बस मैं आपका ही खादिम हूँ अपनी बातें मनवा हमेशा के पाएंगे? लिए। कहाँ मनवा पाएंगे? जब इलेक्शंस हो रहे थे तो क्या बयानात थे कि जी हम रियासत का दर्जा वापस लेंगे, हम 370-35A को भी रेस्टोर करवाएंगे, ये हो नहीं सकता। और अपने मैनिफेस्टो में, जो इलेक्शन मैनिफेस्टो है, उसमें भी सारी ये बातें लिखी हुई हैं। कांग्रेस दूसरी जाने, कांग्रेस ने ज़रा सोच समझ के फैसला किया। उनके मैनिफेस्टो में ये तो ज़रूर लिखा हुआ है कि रियासती दर्जा हम देंगे, मकबूजा जम्मू और कश्मीर को बहाल करवाएंगे, लेकिन ये नहीं लिखा हुआ कि जो उसकी खसूसी हैसियत है उसको भी हम रेस्टोर करवाएंगे। तो उमर अब्दुल्ला का अब एक और, ये इसी ज़िम्न में कल उन्होंने एक बयान दाग दिया जी कि अब तो ये मुमकिन नहीं है कि ये जो खसूसी हैसियत है वो जम्मू और कश्मीर की हम बहाल हो सके, वो अब नामुमकिनात में से शामिल है। तो इसका मतलब ये है कि उन्होंने बिल्कुल हथियार फेंक दिए कि अब ये नहीं है और मुझसे तवक्को ना रखें आप इस चीज़ की। अब सिर्फ इतना ही हो सकता है कि रियासती दर्जा मैं दिलवा दूँ जम्मू और कश्मीर को। लद्दाख तो यानी कि यूनियन टेरिटरी रहेगा। अब वो भी नहीं हो पा रहा। मोदी साहब उस पर भी अड़ गए हैं, और उस पर अड़ने की उनकी वजह जो कहते हैं, असल वजह ये है कि यहाँ पे वो पब्लिकली कहते नहीं हैं, लेकिन वजह यही है कि उनके ख़्याल में जो जद्दोजहद है कश्मीरियों की हक़ खुद इरादियत के लिए, उसमें भी इतनी जान है कि वो अगर यूनियन ने अपना वहाँ से हाथ उठाया और फिर हुकूमत दे दी श्रीनगर को, तो उससे फिर मसाइल पैदा हो जाएंगे, फिर इसमें मज़ीद तेज़ी आ जाएगी जो अस्करियत है उन मामलात में। अच्छा, अब एक इंटरेस्टिंग ये भी है कि पिछले दिनों मकबूजा जम्मू और कश्मीर की पुलिस ने कुछ ऑफिशियल कोई फिगर्स रिलीज़ की, और ये अब नैरेटिव दोबारा इसको बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। उनका कहना ये है कि जी जो इंडिजन, क्योंकि उनका देखिए नैरेटिव क्या हमेशा से रहा है भारत का, कि ये तो पाकिस्तान से आते हैं, कोट ऑन कोट लश्कर तैयबा के लोग और जैश मोहम्मद के लोग, ये लोग LOC क्रॉस करके आते हैं और यही लोग तबाही मचाते हैं मकबूजा जम्मू और कश्मीर। ये नैरेटिव है ना कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का जो इस्तेमाल करते हैं, ये तो उसी कॉन्टेक्स्ट में है। तो अब उसी नैरेटिव को रीइंफोर्स करने के लिए ऑफिशियल फिगर्स कुछ ने रिलीज़ की हैं कि जी इस वक्त जो इंडिजिनस मिलिटेंट्स हैं, जो लोकल कश्मीरीज़ हैं, उनकी तादाद बहुत कम होकर रहेगी, ना होने के बराबर है। आप कह सकती हैं कि जम्मू में 10 लोग होंगे और श्रीनगर में कोई 10-15 लोग हैं जो एक्टिव मिलिटेंट्स हैं लोकल। लेकिन उसके साथ साथ ये भी ऑफिशियल फिगर्स ये बता, जो पुलिस ने फिगर्स रिलीज़ की हैं और भारतीय मीडिया में सब ये आई हैं, कि पाकिस्तान से जो एक्टिव मिलिटेंट्स हैं जम्मू में, उनकी तकरीबन तादाद आप कह लें कि 55 से 60 के दरमियान है, और जम्मू वैली में जो है 70 से 80 एक्टिव मिलिटेंट्स पाकिस्तानी हैं जो LOC क्रॉस करके आए हैं। तो असल में ख़तरा हमें इन लोगों से है। कहना ये है इसका मतलब ये है कि जम्मू और कश्मीर के जो लोग हैं, या कश्मीरी हैं फॉर दैट मैटर, उनका अब कोई इंटरेस्ट नहीं है कि वो अपनी जद्दोजहद को आगे लेकर जाएं। उन्होंने रिकनसाइल कर लिया है जो भी सूरत हाल, और ख़ुश हैं। नई जो इंतज़ामिया आई है, जो कुछ नए हालात हैं उससे खुश हैं। उनको अब ये नहीं चाहिए हक़ खुद इरादियत वगैरह का मामला, ये सब ख़त्म हो गया है। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें अब बेमानी हो गई हैं। तो इस वजह से जो नया स्टेटस को एक बिल्ड हुआ है वो उनके लिए काबिल कबूल है। तो इस वजह से इंडिजिनस तो मामला ख़त्म हो गए हैं, लेकिन पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आता। कोट ऑन कोट पाकिस्तान की वही जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है, हालांकि क्रॉस LOC है, हम तो बॉर्डर है भी नहीं, बट इन एनी केस पाकिस्तान ने अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखी हुई हैं और यहाँ से वो भिजवा रहा है, यहाँ से लोग भिजवाता है और वहाँ पर वो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ करते हैं। दूसरी जानिब ये भी देखिए, उमर अब्दुल्ला की बेबसी का आलम है ना, क्योंकि यूनियन टेरिटरी है ना, वहाँ पे तो पुलिस भी उनके इख्तियार में नहीं है, बल्कि वो किसी को जॉब भी नहीं दे सकते, ना किसी को निकाल सकते हैं,
تو عمر عبداللہ اپنے آپ کو بے بس تو محسوس کرتے ہوں گے کہ میں نے یہ کیا کر دیا، لیکن اب وہ شاید تو ان کا خیال ہو کہ وہ اسی قسم کے بیانات دے کر مودی صاحب کے زیادہ قریب ہو جائیں گے. کانگریس کے ساتھ ویسے بھی ان کے تعلقات کوئی اچھے نہیں ہیں عمر عبداللہ کے، اور عمر عبداللہ پہلے بھی اٹل بہاری واجپئی کی حکومت میں وزیر مملکت رہے ہیں وزارت خارجہ میں، یہ بھی یاد رہے. تو بی جے پی کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں ان لوگوں کے. کہتے تو ہیں کہ ہم بی جے پی کے خلاف ہیں، لیکن یہ عمر عبداللہ وغیرہ سارے بی جے پی کے ساتھ چلنے والے لوگوں میں سے ہیں. اچھا، جو لیفٹننٹ گورنر ہیں یونین ٹیریٹری کے مقبوضہ جموں اور کشمیر کی، منوج سنہا صاحب، کیونکہ عمر عبداللہ کے پاس تو اختیار نہیں ہے، انہوں نے پچھلے ہفتے 3 کشمیریوں کو معطل کر دیا. سرکاری ملازمین تھے بیچارے، کوئی ایک ٹیچر تھا، ایک شاید پولیس میں تھا، ایک شاید کوئی کلارک تھا، ان کو فارغ کر دیا. فارغ کرنے کی وجہ کیا تھی کہ یہ تینوں جو تھے یہ ملیٹنٹس کو مدد دے رہے تھے ان کی کارروائیوں میں. اب کوئی یہ نہیں ہے کہ کوئی معاملات ڈسپلنری ایکشن کوئی ہوا ہو یا ثابت کیا گیا ہو کوئی ہارڈ ایویڈنس کے ساتھ، irrefutable جسے ایویڈنس ہم کہتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں. بس وہ ہوا اور ان کو فارغ کر دیا. اب ان کے پاس بیچاروں جو کشمیری جن کو نکالا گیا ہے جاب سے، وہ تو ختم ہو گئے نا، ان کا کیا پھر آگے مستقبل ہوگا. یہی وہ چیزیں ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ کبھی بھی جو کشمیری ہیں وہ بھارت کے تسلط کو قبول نہیں کریں گے. صحیح. اور میں ہمیشہ سے کہتا بھی رہا ہوں کہ چاہے بھارت جتنا بھی خرچ کر لے، جو بھی ڈیولپمنٹ اسکیم لے کر آ جائے، جو بھی نیریٹو بنانے کی کوشش کرے کہ یہاں سب اچھا ہی اچھا ہے، وہ ساری باتیں ہی ہیں. جب تک آزادی سلب ہے تب تک باقی ایبسولوٹلی. غزہ کے لوگ دیکھیے نا، غزہ کے لوگ کتنی قربانیاں دے رہے ہیں اور ابھی بھی دیتے رہیں گے جب تک ان کو آزادی نہیں ملتی. تو آزادی ایک ایسا جذبہ ہے، ایسی ایک نعمت ہے جس میں یہ جو ہے نا ایک یہ باتیں ساری باتیں بے معنی ہو جاتی ہیں. کوئی آلٹرنیٹو نہیں. کوئی اس وجہ سے تھوڑا سا کشمیریوں کو، جو خاص طور پہ یہ عبداللہ فیملی ہے یا یہ جو دوسرے مفتی فیملی ہے، دوسرے بھی جو لوگ ہیں کشمیری جو تھوڑے سے بھٹکے ہوئے ہیں، ان کو انٹروسپیکشن ریفلیکشن کی ضرورت ہے کہ کب تک ہم بھارت کے ہاتھوں میں کھیلتے رہیں. پاسبل ہے؟ پاسبل لگتا نہیں ہے، سچی بات یہ. لیکن عوام جو ہیں، اکثر لوگ کہتے ہیں کہ یہ عوام پھر ووٹ کیوں دیتے ہیں، انتخابات میں کیوں حصہ لیتے ہیں، وہ ایک الگ بحث ہے. آفٹر آل آکوپیشن کے ہوتے ہوئے بھی تو لوگوں نے زندہ رہنا ہے نا. انہوں نے اپنے بچوں کو تعلیم بھی دینی ہے، انہوں نے صحت کے مسائل کو بھی حل کروانا ہے، اور بھی بہت سی چیزیں ہیں. تو وہ انتخابات جو ہوتے ہیں وہ آپ یوں سمجھیے کہ میونسپل کے، لوکل باڈیز کے انتخابات ہیں جسے وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. وہ اس نیت سے نہیں کرتے کہ ہم یہ کوئی سبسٹیچیوٹ ہے پلیبسسٹ کا یا ریفرینڈم کا. وہ صرف اس لیے کرتے ہیں کہ جو ان کی روزمرہ کی زندگی ہے وہ آگے چلتی رہے. لیکن وہ کبھی بھی اپنی جد و جہد سے دستبردار نہیں ہوئے، چاہے عمر عبداللہ ہوں یا محبوبہ مفتی ہوں یا کوئی اور ہو فار دیٹ میٹر. لیکن میں پھر بھی یہی سمجھتا ہوں کہ عبداللہ کی جو فیملی ہے نا، عبداللہز اور مفتیز، محبوبہ مفتی آج کل ذرا سخت پوزیشن لے رہی ہیں اور وہ بار بار عمر عبداللہ کو یاد دہانی بھی کروا رہی ہیں کہ جی آپ نے تو یہ کہہ دیا وہ کہہ دیا لیکن یہ نہیں ہو سکا. تو بہرحال یہ کشمیر کا معاملہ چلتا رہے گا. دوسری جانب دنیا بھر میں تبدیلیاں آ رہی ہیں. اب دیکھیے نا وہ G7 اس کی جو ہے میٹنگ ہونے جا رہی ہے، میرے خیال میں کہاں پہ ہوگی ان کی میٹنگ؟ G20 کی تو ساؤتھ افریقہ میں ہے شاید، اور G7 کی کینیڈا میں ہو رہی ہے، اور برکس کی ہوگی اس سال ملاقات برازیل میں. اب دیکھنا یہ ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب G7، کیونکہ G20 کی میٹنگ میں تو مارکو روبیو نے جانے سے انکار کر دیا. جے شنکر بھی تھے، چینی فارن منسٹر بھی تھے، لیکن مارکو روبیو نہیں تھے. تو مجھے لگتا ہے کہ آنے والے 3-4 سالوں میں سے بہت تبدیلیاں آئیں گی. G7 شاید رہ جائے اگر روس اس میں G8 دوبارہ ہو جاتی ہے. G20 پہ شاید اتنا فوکس نہیں ہوگا امریکہ کا، وہ شاید ختم بھی ہو جائے. برکس کے معنی بھی بڑے تحفظات ہیں، بھارت کا خاص طور پہ رول دیکھنے والا ہوگا. صحیح. دیکھتے ہیں دنیا کس جانب جا رہی ہے اور اینڈ ریزلٹ ان سب کا کیا ہونے والا ہے. ناظرین، اسی کے ساتھ ہی آج کے ڈیسائفر کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اب نیکسٹ ویک. ٹل دین ٹیک کیئر، بی ہیپی. اللہ حافظ.